जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। पाक हर्बल स्पोर्ट चैनल पर खुश आमदीद। मैं हकीम शौकत अली नजफ़। आज हम बात ना ही तो किसी नुस्खे पर करेंगे, ना ही किसी ऐसी चीज़ पर करेंगे जिससे आज उस चीज़ पर बात करेंगे कि जो हमारे अंदर मौजूद है, उसका नाम कामयाबी है। और कुछ लोग तो ऐसे भी होते हैं कि जो हिम्मत हार जाते हैं, नाकाम हो जाते हैं, कामयाब नहीं होते और ऐसे बुरे सोसाइटी में रहना शुरू कर देते हैं और इसी तरह नशा और इसी तरह दीगर जो चीज़ें हैं वो इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, जिससे उनकी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर मफलूज हो जाती है। और इसी तरह जो उनके लवाहिकीन या उनके भाई बहन या उनके कोई रिश्तेदार या बीवी बच्चे, वो बुरी तरह मुतासर होते हैं। तो आज की वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इंसानी इस्लाह है और इंसानों की इस्लाह करने का सभी को हक है। और इसी तरह बहुत सारे जो मसले होते हैं वो हमारी ज़िंदगी में ही पैदा होते हैं। दोस्तों, जब आप जल्दी हिम्मत हार जाएं, जब आप कुछ ना करने की ख्वाहिश रखें, तो फिर आपके साथ जो आपके तल्लक या जो आपके साथ कोई रिश्ते होते हैं वो भी मरना शुरू हो जाते हैं। हमारा मुआशरा जो कि एशिया में बहुत ही ज़्यादा गुर्बत वाला है और इसी तरह बहुत ज़्यादा इसमें ऐसे मसले भी होते हैं जो हमें ज़िंदगी में अक्सर आगे बढ़ने से रोक देते हैं, जिसमें गुर्बत है, जिसमें वसाइल ना होना, जिसमें बहुत सारे ऐसे चीज़ें होती हैं जो हमारी ज़िंदगी में नाकामी का बायस बन जाती हैं। सबसे पहले जो असल में कामयाबी हासिल करने के लिए हमें क्या चाहिए, वो हमें चाहिए एक इरादा। जब आप इरादे में कामयाब हो जाएं, इरादे को कामयाब करने के लिए आप कामयाब हो जाएं, तो आप समझ लें कि दुनिया में बेहतरीन और आला किस्म का वो नुस्खा हासिल कर लिया जो आपकी कामयाबी के लिए बहुत ज़रूरी है। और इसी तरह फिर जब इरादा मजबूत हो तो फिर हमें ये सोचना चाहिए कि हमें क्या करना चाहिए। तो ये इसमें भी जो आपके दिल में ख्वाहिश हो कि इसमें मैं कामयाब हो सकता हूँ, जिसमें अब आपका शौक़ हो, जो आपके हाथ उठें तो वो काम होना शुरू हो जाए। जिस तरह के कुछ लोग पेंटिंग करना चाहते हैं, कुछ लोग कुछ ऐसी चीज़ें करते हैं जो कि हमारी जो कि बिला वजह होना शुरू हो जाती है। एक बंदा जो उसके अंदर अल्लाह ताला ने एक टैलेंट रखा है कि वो नात ख़ां बनना चाहता है, तो बार बार उसके अंदर से जो आवाज़ है वो निकलती है। एक बंदा जो गाना गाना चाहता है, उसके अंदर से आवाज़ निकलती है जो अल्लाह ताला ने उससे कामयाबी के लिए दी होती है, उसे वो लोग यूज़ नहीं करते। अगर यूज़ करते हैं तो मौका नहीं मिलता। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हम सब लोग एक जैसे ही होते हैं, दिल भी एक जैसा। और हर जगह पर मैंने बहुत सारे लोग ऐसे देखे हैं, मैंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखी हैं। अक्सर लोगों से मिलता हूँ, लोग बहुत मोहब्बत करते हैं व्हाट्सएप पर, यूट्यूब पर, और मुख्तलिफ जो वॉइस वगैरह सुनते हैं वो भी करते हैं। इसी तरह ये तमाम जो गुफ्तगू है उन लोगों के लिए है जो नाकाम हो जाते हैं। वो कहते हैं कि जी हम तो दुनिया में कुछ नहीं हमारे पास, हम तो ये हो गया वो हो गया। तो उन लोगों के लिए, ये ख़वातीन के भी लिए है जो कि कुछ करना चाहती हैं लेकिन मुआशरा उन्हें करने नहीं देता। मैं पिछले दिनों एक वीडियो देख रहा था, शायद वो एक व्हाट्सएप पे या किसी ने शेयर की थी, या इसी तरह जिस तरह के मैंने स्नैक चैट या वो भी उसी पर देख रहा था कि एक औरत, यानी कि बिल्कुल वो एक भट्ठे पे काम करती है और इसी तरह वो वीडियो बनाना शुरू कर देती है, तो इसी तरह उसे कामयाबी हो जाती है और एक लड़की यानी अपने पूरे ख़ानदान की कफ़ालत करती है और इसी तरह वो अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन बना देती है। तो इसी तरह हमारी ज़िंदगी में बेशुमार ऐसे वाक़यात होते हैं, जो लोग अनथक मेहनत करते हैं, अनथक कोशिश करते हैं, वो कामयाबी के झंडे गाड़ देते हैं। तो यही वजह है
کہ جب آپ کچھ کرنا شروع کر دیتے ہیں، جب آپ کامیاب ہو جاتے ہیں، تو آپ کے ساتھ جو رشتے ہوتے ہیں وہ بھی آپ کی اس کوشش کی وجہ سے، اس کامیابی کی وجہ سے وہ بھی پروان چڑھنے لگتے ہیں، ان کو بھی وہ تمام خوشیاں ملتی ہیں، وہ تمام چیزیں ان کو ملتی ہیں جو کہ آپ کی طرف سے حاصل ہوتی ہیں۔ تو مقصد یہی بات کرنے کا، جو لوگ، یہ بھی ایک بیماری ہے، جو لوگ مایوس ہو جاتے ہیں، جو لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمیں معاشرے نے کچھ نہیں دیا، کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں نشہ کر کے سکون ملتا ہے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں، جی ہمارے آباء و اجداد نے کیا ہمیں کس نے کیا دیا۔ بھئی یہاں پر جو لوگ زندہ رہتے ہیں، جو محنت کرتے ہیں، وہی کامیاب ہو جاتے ہیں۔ خاص طور پر میں نے دیکھا ہے کہ کچھ چائنا کے جو لوگ ہیں وہ ہمیشہ کام کرتے ہیں، ہمیشہ محنت کرتے ہیں۔ یہاں پر ہی کچھ مسئلے مسائل ایسے ہیں کہ ہمارے پاکستانی جو لوگ ہیں وہ اکثر کہتے ہیں کہ جی ہمیں جی کوئی کام نہیں ملا، کوئی ایسا نہیں ہوا۔ پہلی بات تو کہ ہمارے اندر جو شرم ہے، وہ شرم نے ہی ہمیں ڈبو کے رکھ دیا۔ خاص طور پر جو انڈین لوگ ہیں وہ بھی شرم کے مارے ڈبو کے رہ گئے۔ کام نہیں کرنا، بس نئی ریسرچ نہیں کرنی، نئی کوشش نہیں کرنی، نئی آگے نہیں بڑھنا۔ تو یہی لوگ ہیں جو باہر چلے جاتے ہیں، جب ملک سے باہر چلے جاتے ہیں تو وہاں پر جا کے یہ رات دن ان کا کام کرتے ہیں۔ ہمارے اپنے ملکوں میں یہ کام نہیں کرتے۔ یہ بھی ایک بہت سا ایسا مسئلہ ہے جو میں پیچھے لے کے چلا جاتا ہے، اور اسی طرح باہر جا کے جو کام کرنا وہ اپنے ملکوں میں رہ کر کرے، اپنے ملک میں رہ کر رات دن محنت کرے، تو میں سمجھتا ہوں وہ غیروں کی غلامی کرنے سے بہتر ہے کہ اپنے لوگوں کی غلامی کرو اور اپنے ملک میں رہ کر کام کرو۔ تو یہی ایک بڑا پن ہوتا ہے جب آپ کرتے ہیں۔ تو یہ ایک نفسیاتی بیماری ہے، جو لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمیں کچھ نہیں کرنا، بس یہی ہے وہ یا بس یہ جو ہم نے کھا لیا پی لیا سو لیا بس ٹھیک ہے، یہ بچے پیدا کیے اور دنیا سے چلے گئے۔ تو یہ نہیں آپ کا مقصد دنیا میں آنے کا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے بڑا مقصد رکھا ہے، اور بڑے آدمی بننے کے لیے جد و جہد کرنی پڑتی ہے، کوشش کرنی پڑتی ہے، ہمت نہ ہاریں، آگے بڑھیں۔ تو کچھ لوگ کے لیے ایک خاص یہی پیغام ہے، ایک چھوٹا سا۔ میں ان لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں جو مجھے کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کے فین ہیں، آپ سے محبت کرتے ہیں، وہ ملکی ہوں یا غیر ملکی، سبھی کو میں تو یہی کہوں گا کہ آپ کا بہت شکریہ۔ تو مقصد تو یہ ہے میرے کہنے کا اور سمجھانے کا کہ جب آپ آگے بڑھتے جائیں گے، آپ کی کاروبار میں ترقی ہوگی، آپ کے جو رشتے ہیں وہ پروان چڑھیں گے، آپ سے لوگ محبت کریں گے، تو یہ جو بیماری ہے نہ کچھ کرنے کی، اسے دماغ سے نکالنے کی کوشش کریں۔ ٹائم کی پابندی کریں، یہ ایک پہلا رول اپنائیں، ٹائم کی پابندی کریں، اور اسی طرح اپنے اصول بنائیں، اور اسی طرح اپنے اندر ایک اچھا لباس پہنیں، اور اسی طرح کچھ روز سوچیں کہ ہم نے کیا کرنا اور بہتر کرنا، اور اس سے بہتر کرنا، اور اس سے بہتر کرنا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جب انسان کی جیب میں پیسہ آ جاتا ہے، اور اسی طرح انسان کے اندر شعور آ جاتا ہے، اور اسی طرح خوبصورتی بھی آ جاتی ہے۔ تو دوستوں سے یہی کہنے کا مقصد ہے کہ یہ ایک بیماری ہے، اس پر قابو پانے کے لیے یہ میں نے ویڈیو تھوڑی سی کوشش کی ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں جو لوگ کہتے ہیں کہ جی بس جی ہم نے تو ایک کما لیا، ایک مریض دیکھ لیا، 2 دیکھ لیے، 3 دیکھ لی، چھوڑو، ان لوگوں کو بھی چھوڑ دیں۔ جو لوگ بڑے کام کرتے ہیں، ایک ریڑھی والا اس کو چاہیے اوپر جانا، اسی طرح اور جو آدمی ہیں انہیں چاہیے بہت اوپر جانا، اور چھوٹے چھوٹے کاروبار جو ہیں وہ آپ کی ترقی کا باعث بھی بنتا ہے اور ملک کی ترقی کا بھی باعث بنتا ہے۔ تو کوشش کرتے رہیں کہ کچھ نئی چیزوں کی ایجاد کریں، نئی چیزیں بنانے کی کوشش کریں، اور ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ مایوس نہ ہو۔ جو لوگ مایوس ہو جاتے ہیں وہ معاشرے میں پس جاتے ہیں، معاشرہ انہیں قبول نہیں کرتا، معاشرہ ان کے نام تک بھول جاتا ہے، ان کی میں سمجھتا ہوں کہ بالکل انہیں ختم کر دیتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ اپنے آپ کو بنائیں اور اپنے آپ کو کامیابیوں کی بلندی کی طرف لے کے جائیں۔ یہ نہیں کہ یہ ویڈیو دیکھ کے آپ چپ کر جائیں، کوشش کریں، ہمیشہ آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ تو یہ بہت بڑی چیز ہے، جب آپ کے اندر بیدار ہو جاتی ہے تو منزلیں بھی آپ کے پاؤں چومتی ہیں، لیکن جب آپ مایوس ہو جاتے ہیں تو پھر یہ بیماری آپ کے اندر گھر کر جاتی ہے۔ جب گھر کر جاتی ہے تو آپ کے ساتھ ساتھ کئی رشتے ایسے ہوتے ہیں جو
ख़त्म हो जाते हैं। तो कोशिश करें अपने बच्चों की सेहत का ख्याल रखें, अपने बच्चों की हिफाजत करें और अपनी बीवी सेहत जो भी आपसे तल्लक है किसी भी रिश्ते का, आप उन्हें निभाने की कोशिश करें, उन्हें खुश रखने की कोशिश करें और सबसे पहले कि आप कामयाबियों की तरफ उठान भरें। और इसी तरह जब आप कामयाबियों की तरफ जाएंगे तो फिर अल्लाह ने चाहा तो आप हमेशा मायूस होना छोड़ जाएंगे। जब मायूस होना छोड़ जाएंगे तो ये भी एक बहुत बड़ी जो बीमारी है, इससे भी आपकी जान छूट जाएगी। और अच्छे लोगों में बैठें, कामयाब लोगों में बैठें, जो हमेशा मुस्कुराते हैं उन लोगों में बैठें और हमेशा लोगों को कामयाब करने की कोशिश करें और ख़ुद भी कामयाब हों। जो चीज़ आप जिस चीज़ पर अमल नहीं करेंगे वो दूसरा भी अमल नहीं करेगा। तो कोशिश करें कि मज़ीद आगे बढ़ना और ज़िंदा जब तक रहे इंसान तो उससे लोग फ़ायदा उठाएं। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।